नाजरीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको सबसे पहले हमारी वीडियो मिल सके। नाजरीन, बहरी अरब के पार एक वसी सहरा है। इस सहरा की एक साइड के आखिर में बहरी रोम, दूसरी नहर स्विस, तीसरी बहर अहमर और चौथी इसराइल से जा मिलती है। यह सहरा सीना या सिनाई कहलाती है। सीना में मुख्तलिफ साइज की लातादाद पहाड़ियां हैं। जुनूबी हिस्से में मौजूद बुलंद तरीन पहाड़ कोहितूर कहलाता है। ये पहाड़ 7,500 फुट बुलंद है। 1300 कबल मसीह में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी अहलिया हजरत सफूरा और बच्चों के साथ कोहितूर के करीब से गुजरे। सर्दी थी। आप अलैहिस्सलाम को पहाड़ पर आग नजर आई। आप अलैहिस्सलाम आग की तलाश में पहाड़ पर तशरीफ ले गए। हजरत मूसा को कोहितूर के दामन में जलती हुई झाड़ी नजर आई। आप अलैहिस्सलाम करीब पहुंचे तो अल्लाह ताला का जलवा नजर आया और आप अलैहिस्सलाम को नबूवत मिल गई। यहूदियों ने झाड़ी के गिर्द इबादत गाह बना दी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए तो ये इलाका ईसाई बादशाहों के कब्जे में आ गया। रोमन बादशाह कस्तंतीन ने 365 में यहाँ एक छोटा सा चर्च बना दिया। ये चर्च सिकंदरिया की एक नेक खातून कैथराइन की वजह से सेनेट कैथराइन कहलाने लगा। 565 में रोमन बादशाह ने यहाँ एक बड़ी खानकाह तामीर कर दी। ये आज तक सलामत है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से मंसूब झाड़ी भी इसी खानकाह में मौजूद है। ये मकाम बर्निंग बुश कहलाता है। सेनेट कैथराइन में एक लाइब्रेरी है। ये लाइब्रेरी दुनिया की दूसरी कदीम तरीन लाइब्रेरियों में से एक है। इसमें दुनिया की कदीम दस्तावेज मौजूद हैं। ये दस्तावेज डॉक्यूमेंट्स कहलाती हैं। इन डॉक्यूमेंट्स में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब एक ख़त मुबारक भी मौजूद है। ख़त पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दस्ते मुबारक का निशान है। ईसाई इस ख़त को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अहदनामा कहते हैं। ये दुनिया में ऐसी वाहिद दस्तावेज है जिस पर रसूल अल्लाह के दस्ते मुबारक का निशान है। ये मकाम तारीख के मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ खुलफा के कब्जे में रहा, लेकिन खुलफा राशिदीन हो, बनु उमैया का दौर हो, इब्बासियों का और या फातिमियों का अहद हो, सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का ज़माना हो या फिर खिलाफत उस्मानी, ये चर्च भी महफूज रहा और ये अहदनामा भी। मुसलमान हुक्मरान बदलते रहे लेकिन हर हुक्मरान ने इस अहदनामे का एहतराम किया। ये मुआहिदा तारीख़ सीना अल कदीम जैसी मोतबर किताब में भी मौजूद है। उस्मानी खलीफा सलीम अव्वल ने 1516 में मिस्र फतह किया। सलीम अव्वल ने न सिर्फ खुद सेनेट कैथराइन पहुंचा बल्कि इसने इस अहदनामे की तस्दीक भी की। उस्मानियों के दौर में गवर्नर मिस्र अहदनामे की तस्दीक के लिए हर साल सेनेट कैथराइन जाता था। वो अहदनामे को चुनता था और तस्दीक नामा जारी कर देता था। ये तस्दीक नामे भी आज तक चर्च की लाइब्रेरी में मौजूद हैं। इस अहदनामे से मुताल्लिक मुख्तलिफ रिवायात हैं। एक रिवायत के मुताबिक सेनेट कैथराइन के चंद मुतवल्ली मदीना आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी मेज़बानी फरमाई। मुतवल्लियों ने रुखसत होने से पहले अर्ज किया, हमें खतरा है जब मुसलमान ताकतवर हो जाएंगे तो ये हमें कत्ल और हमारी इबादत गाहों को तबाह कर देंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, आप लोग मुझसे और मेरी उम्मत के हाथों से महफूज रहेंगे। मुतवल्लियों ने अर्ज किया, हम लोग जब भी किसी से मुआहिदा करते हैं तो हम वो लिख लेते हैं। आप भी हमें अपना अहदनामा तहरीर फरमाकर अनायत कर दें ताकि हम मुस्तकबिल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों को आपकी ये तहरीर दिखाकर अमान हासिल कर सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहरीर लिखवाई, तस्दीक के लिए कागज पर अपने दस्ते मुबारक का निशान लगाया और अहदनामा इनके हवाले कर दिया। वो लोग वापस आए और मुआहिदा सेनेट कैथराइन में आवेजा कर दिया। मुसलमान हुक्मरानों ने इसके बाद जब भी मिस्र फतह किया और ये सीना और कोहितूर पहुंचे तो खानकाह के मुतवल्ली नबी करीम का अहदनामा लेकर गेट पर आ गए। फातिहीन ने अहदनामे को बोसा दिया और वापस लौट गए। सेनेट कैथराइन इस्लामी दुनिया का वाहिद मकाम है जो इस अहदनामे की वजह से आज तक किसी मुसलमान बादशाह के जेर कब्जा नहीं रहा। ये खानकाह हर दौर में आज़ाद रही। ये आज भी आज़ाद है। वो अहदनामा क्या था, इसका तर्जुमा आपकी नज़र है।
یہ خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابن عبداللہ کی جانب سے تحریر کیا گیا، جنہیں اللہ کی طرف سے مخلوق پر نمائندہ بنا کر بھیجا گیا تاکہ خدا کی طرف کوئی حجت قائم نہ ہو۔ بے شک اللہ قادر، مطلق اور دانا ہے۔ یہ خط اسلام میں داخل ہونے والوں کے لیے ہے۔ یہ معاہدہ ہمارے اور دور و نزدیک، عربی اور عجمی، شناساں اور اجنبی، اور عیسائیوں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں کے درمیان ہے۔ یہ خط ایک حلف نامہ ہے، اور جو اس کی خلاف ورزی کرے گا وہ کفر کرے گا، وہ اس حکم سے روگردانی کا راستہ اختیار کرے گا۔ معاہدے کی خلاف ورزی کرنے والا خدا اور اس کے حکم کا نافرمان ہوگا۔ اس حکم کی نافرمانی کرنے والا بادشاہ یا عام آدمی خدا کے قہر کا حقدار ہوگا۔ جب کبھی عیسائی عبادت گزار اور راہب ایک جگہ جمع ہوں، چاہے وہ کوئی پہاڑ ہو یا وادی، غار ہو یا کھلا میدان، کلیسا ہو یا گھر میں تعمیر شدہ عبادت گاہ، تو بے شک ہم مسلمان ان کی حفاظت کے لیے ان کی پشت پر کھڑے ہوں گے۔ میں اور میرے دوست اور میرے پیروکار ان لوگوں کی جائیدادیں اور ان کی رسوم کی حفاظت کریں گے۔ یہ میری رعایا ہیں اور میری حفاظت میں ہیں۔ ان پر ہر طرح کا جزیہ ساقط ہے جو دوسرے ادا کرتے ہیں۔ انہیں کسی طرح مجبور، خوفزدہ، پریشان یا دباؤ میں نہیں لایا جائے گا۔ ان کے قاضی اپنے فیصلے کرنے میں آزاد ہیں۔ ان کے راہب اپنے مذہبی احکام اور اپنی رہبانیت کے مقامات میں آزاد ہیں۔ کسی کو حق نہیں یہ ان کو لوٹے، ان کی عبادت گاہوں اور کلیساؤں کو تباہ کرے اور ان عمارتوں میں موجود اشیاء کو اسلام کے گھر میں لائے۔ جو ایسا کرے گا وہ اللہ اور اس کے رسول سے حلف کی خلاف ورزی کرے گا۔ ان کے قاضی، راہب اور عبادت گاہوں کے رکھوالوں پر بھی جزیہ نہیں ہے۔ ان سے کسی قسم کا جرمانہ یا ناجائز ٹیکس وصول نہیں کیا جائے گا۔ بے شک میں ان سے وعدے کی پاسداری کروں گا، چاہے یہ زمین میں ہے یا سمندر میں، مشرق میں ہے یا مغرب میں، شمال میں ہے یا جنوب میں، یہ میری حفاظت میں ہے۔ ہم اپنے مذہبی خدا کی عبادت میں زندگی وقف کرنے والوں اور اپنی مقدس زمینوں کو زرخیز کرنے والوں سے کوئی ٹیکس یا آمدن کا 10واں حصہ نہیں لیں گے۔ کسی کو حق نہیں کہ وہ ان کے معاملات میں دخل دے یا ان کے خلاف کوئی اقدام اٹھائے۔ ان کے زمیندار، تاجر اور امیر لوگوں سے لیا جانے والا ٹیکس 12 درہم سے زائد نہیں ہوگا۔ ان کو کسی طرح کے سفر یا جنگ میں حصہ لینے پر بھی مجبور نہیں کیا جائے گا۔ کوئی ان سے جھگڑا یا بحث نہ کرے۔ ان سے قرآن کے احکام کے سوا کوئی بات نہ کرو، اور اہل کتاب سے نہ جھگڑو مگر ایسے طریقے سے جو عمدہ ہو۔ بس یہ مسلمانوں کی جانب سے ہر طرح کی پریشانی سے محفوظ ہیں، چاہے یہ عبادت گاہ میں ہیں یا کہیں اور۔ کسی عیسائی عورت کی مسلمان سے اس کی مرضی کے خلاف شادی نہیں ہو سکتی۔ اس کو اس کے کلیسا جانے سے نہیں روکا جا سکتا۔ ان کے کلیساؤں کا احترام ہوگا۔ ان کی عبادت گاہوں کی تعمیر یا مرمت پر کوئی پابندی نہیں ہوگی، اور انہیں ہتھیار اٹھانے پر مجبور نہیں کیا جائے گا۔ ہر مسلمان پر لازم ہے کہ وہ قیامت تک اور اس دنیا کے اختتام تک اس حلف کی پاسداری کرے۔ عہد نامے کے نیچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک کا نقش ہے۔ یہ نقش رسول اللہ کے خط کی حیثیت رکھتا ہے۔ مسلمانوں نے 1400 سال کی تاریخ میں اس عہد نامے کا احترام کیا۔ ہم نے ان برسوں میں کسی چرچ پر حملہ کیا، کوئی راہب قتل کیا، اور نہ ہی کسی کلیسا کی زمین پر قبضہ کیا، حتیٰ کہ صلیبی جنگوں کے دوران بھی اس معاہدے پر عمل ہوتا رہا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بیت المقدس کی فتح کے بعد کلیسا میں نماز پڑھنے سے انکار کر دیا تھا۔ اموی خلفاء نے دمشق میں جامعہ امیہ بنانے کا فیصلہ کیا تو عیسائیوں سے چرچ کی زمین باقاعدہ خریدی بھی گئی اور انہیں پورے دمشق میں جہاں چاہے اور جتنے چاہے چرچ بنانے کی اجازت بھی دی گئی۔ اسپین میں بھی 800 سال عیسائی اور چرچ محفوظ رہے۔ مسجد قرطبہ میں چرچ کی زمین کا تھوڑا سا حصہ آ گیا۔ خلیفہ نے تعمیر رکوا کر پادری سے اجازت لی اور معاوضہ ادا کیا۔ سعودی عرب، عراق، مصر، ترکی، فلسطین، ایران اور سینٹرل ایشیا میں آج بھی 2500 سال پرانے چرچ موجود ہیں۔
یہ چرچ ان ادوار میں بھی سلامت رہے۔ جب مسلمان کی خانقاہیں گرا دیتے تھے، جب مسلمانوں کے ہاتھوں مسلمان قتل ہو جاتے تھے، امیر تیمور نے 58 اسلامی ممالک کی اینٹ سے اینٹ بچا دی، مگر کلیسا محفوظ رہے۔